Assalamualaikum, dear students. This is Javeria, and I am here with a new topic, which is partition of Bengal. Bengal was partitioned in 1905 by Lord Curzon. इस टॉपिक के दो एस्पेक्ट्स होते हैं. एक तो ये कि व्हाट आर द रीजंस फॉर द पार्टीशन ऑफ बंगाल, एंड द सेकंड इज़ उसकी रिवर्सल के रीजंस. So reasons for the partition is number one, बंगाल जो था ये एक ह्यूज एरिया था एंड इट वाज हार्ड टू गवर्न दैट एरिया बाय द गवर्नर. बेसिकली जब लॉर्ड कर्जन ने यहाँ पे विज़िट किया तो यहाँ के जो गवर्नर थे सब एम्पलीफाइड फुलर, he actually complained and he said that I'm unable to control such a huge area, so it's better to partition it. So उन्होंने ये डिसीजन ले लिया. सेकंड जो इसका इशू था जिसकी वजह से इसको पार्टीशन किया, दैट वाज एडमिनिस्ट्रेटिव इशू. एडमिनिस्ट्रेशन includes law and order situation, it includes economy, it includes political issues, religious issues. तो ये सारे issues जो थे वो थे क्योंकि जो पॉपुलेशन थी वो मिक्स्ड थी, यानी उसमें हिंदूज भी थे और मुस्लिम्स भी थे. और ज़्यादातर जो इसी में हम ऐड कर लेंगे इकोनॉमिक इश्यूज़, क्योंकि हिंदूज जो थे इकोनॉमी उनके कंट्रोल में भी थी. हिंदू बिजनेसमैन जो थे दे वर कंट्रोलिंग द इकोनॉमी. ब्रिटिश रूलर थे लेकिन जो मेन मैन पावर थी या जो बिज़नेस चल रहा था वो हिंदूज़ के कंट्रोल में भी था. ठीक है. सो एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज़ थे, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन का इशू था, उसकी सबसे बड़ी वजह हिंदू मुस्लिम कॉन्फ्लिक्ट से. हिंदूज़ जो थे दे एज़ यू नो कि उन्होंने हमेशा से मुश्किल की है मुस्लिम्स के लिए उस ज़माने में. सो हिंदू मुस्लिम कॉन्फ्लिक्ट्स वर एट देयर पीक बिकॉज रिलीजियस इश्यूज़, इकोनॉमिक इश्यूज़, सोशल इश्यूज़ वर देयर. रिलीजियसली दे डिड नॉट अलाउ मुस्लिम्स टू परफॉर्म द रिलीजियस एक्टिविटीज़. पॉलिटिकली उनको जो पॉलिटिकल राइट्स थे वो नहीं थे फुलफ़िल होने देते. फिर अगर हम इकोनॉमिकली देखें तो आई टोल्ड यू दैट दे हैड कंट्रोल द होल बिजनेस ऑफ ढाका, चिटागोंग, मेमन सिंह, वो सारा जो था वो उनके कंट्रोल में था. सो दीज वर इनफ रीजंस टू पार्टीशन बंगाल. सो पार्टीशन हो गई. ठीक है. अब जब पार्टीशन होती है तो इसके दो एस्पेक्ट्स हैं बाद में, रिएक्शन ऑफ मुस्लिम्स एंड रिएक्शन ऑफ हिंदूज़. और यही दो रीजंस जो थे रिवर्सल की सबसे बड़ी रीज़न बने. मुस्लिम्स रिएक्शन देखें तो मुस्लिम्स वर वेरी हैप्पी बिकॉज दैट वाज अ टाइम व्हेन मुस्लिम्स वर एक्चुअली डिलाइटेड दैट. सबसे बड़ी बात ये थी कि ब्रिटिश ने उनकी बात मानी थी या उनको अहमियत दी थी. दैट वाज द फर्स्ट टाइम दैट मुस्लिम्स वर गेटिंग समथिंग फ्रॉम द ब्रिटिश. Then Assam, Dhaka, Chittagong and Memon Singh, these four areas were the economic hub of Bengal. और ये चारों एरियाज़ जो थे ये मुस्लिम मेजॉरिटी भी थे, तो इन्होंने ये चारों एरियाज़ मुसलमानों को दे दिए. नाउ दैट यू हैव टू रन द इकोनॉमी. नंबर 4, ब्रिटिश प्रॉमिस नॉट टू रिवर्स द पार्टीशन. फिर इन्होंने ये वादा भी किया कि हम इस पार्टीशन को रिवर्स नहीं करेंगे, यानी ये पार्टीशन एज इट इज़ ही रहेगी और आप इसको एंजॉय करें. नंबर 4, फ्री फ्रॉम हिंदूज डोमिनेशन. मुस्लिम्स रियलाइज़ कि अब उनकी जान जो है वो छूट गई है. दे आर फ्री फ्रॉम हिंदूज डोमिनेशन. नाउ हिंदूज आर नॉट गोइंग टू interfere in their religious, social and economic affairs. They are at their free will. So these were enough reasons to be happy. और मुस्लिम्स का रिएक्शन अच्छा था इसलिए हिंदूज़ का रिएक्शन हो गया बुरा. देयर रिएक्शन वाज कम्प्लीटली, दे वर कम्प्लीटली shattered at this decision of the British, and being a majority they exploited the situation. They knew कि ब्रिटिश तो उनके बगैर चल नहीं सकते, लिहाजा उन्होंने डिमांड किया इमीडिएट रिवर्सल ऑफ पार्टीशन बाय सेइंग कि जिसको ख़त्म करें क्योंकि ये हमारे लिए एक्सेप्टेबल नहीं. दे वर गेटिंग जेलस ऑफ इट and they observed the day of partition, which was 16th October, as a day of mourning. This partition remained like ये तकरीबन 1905 से लेकर 1911 तक रही थी. तो हर साल ये लोग डे ऑफ मोर्निंग के तौर पर इसको ऑब्ज़र्व करते थे. Then they conducted 2 assassination attempts, 2 failed assassination attempts की थी on Lord Minto, who was a future viceroy. और ये दोनों failed इसलिए थी because they wanted to create a threatening environment कि जी इनको ये हमसे डर जाएं या सिचुएशन ऐसी कि दैट इन लाइक वी आर सो एग्रेसिव और हम इतने गुस्से में हैं कि हम वाइसरॉय के ऊपर भी अटैक कर सकते हैं. सो assassination attempts were, though they were a failure, but they were made to create a threatening environment. फिर आ जाता है जी स्वदेशी मूवमेंट. स्वदेशी मूवमेंट जो थी दैट वाज अ सीरियस ब्लो
ٹو دس پارٹیشن، کیونکہ تلک نے یہ موومنٹ سٹارٹ کی جس میں اس نے کہا کہ بائیکاٹ کریں ہر چیز کا، اور برٹش گوڈز، بزنس، ایجوکیشن، سب کا، جس میں جو ہندوز نے کیا بھی آن لارج اسکیل، ان کی گڈس کا، ان کے جتنا بھی کاٹن تھا، سالٹ، ایجوکیشن، پیپر، ہر چیز سے ان لوگوں نے جو ہے وہ بائیکاٹ کیا، وچ واز ایکچولی اے ہیوج سیٹ بیک، اکنامک سیٹ بیک فار دا برٹش. دا ریئیکشن آف برٹش اب جو اینڈ میں آتا ہے، اب اس میں ہوا یہ کہ کیونکہ انڈینس جو تھے وہ آؤٹ آف کنٹرول ہوتے جا رہے تھے، سو انہوں نے امپوز، اور یہ پریس اینڈ پبلیکیشنز جو تھی وہ بہت اسٹرانگلی چلتی جا رہی تھی، کیونکہ یہ لوگ جو تھے کنٹرول میں نہیں آ رہے تھے، اور نیوز ایسی چھپ رہی تھی جو کہ ساری برٹش کے اگینسٹ تھی. تو برٹش نے امپوز کیا پریس ایکٹ ٹو کنٹرول دا سچویشن، کانسٹنٹ کیوس اینڈ وچ لیڈ انریسٹ. برٹش جو ہے انہوں نے سوچا کہ انریسٹ اتنا بڑھ گیا ہے، جو انہوں نے پریس ایکٹ لگایا تھا نا، اس میں انہوں نے وائڈ اسپریڈ اریسٹ کی اور پریس اینڈ پبلیکیشن کو اپنے کنٹرول میں کیا. کانسٹنٹ کیوس کی وجہ سے دے ہیڈ ٹو چینج دی ڈیسیجن. انہی دنوں میں کنگ جارج 5 جو تھے وہ انگلینڈ سے یہاں پہ وزٹ پہ تھے، تو لارڈ ہارڈنج دین وائس رائے 1911 میں انہوں نے ان کو پرپوز کیا کہ سر آپ اس کو جو ہے وہ انال کر دیں، دیٹ وڈ بی اے بیٹر آپشن ٹو کنٹرول دا سچویشن، بیکاز برٹش مسلمانوں کے بغیر تو چل سکتے تھے لیکن ہندوز کے بغیر نہیں. اگر ہم پیچھے والے میں ہی جائیں ہندوز کے ریئیکشن میں، تو آئی ووڈ لائک ٹو ٹیل یو ون تھنگ کہ ہندوز نے یہ بھی کہا کہ یہ برٹش کی ایک ٹریڈیشنل ڈیوائڈ اینڈ رول پالیسی ہے کہ انہوں نے ایک کو بلیس کیا، دوسرے کو ناراض کیا، اور تیسرے یہودی جو ہے وہ رول کر رہے ہیں. سو دے کال اٹ اے ڈیوائڈ اینڈ رول پالیسی دیٹ دے آر ٹرائنگ ٹو بریک ہندو مسلم یونٹی. سو یہ ویسے تو کسی طرح سے کہیں تو یہ ٹھیک بھی تھا، یونٹی تو نہیں تھی، لیکن انہوں نے اس طرح سے اپنی ڈیوائڈ اینڈ رول پالیسی کی ضرور کہ جسٹ وانٹیڈ ٹو رول آل alone، اور اس طرح سے انہوں نے مسلمس کی جو بات تھی اس کو اتنی اہمیت نہیں دی. اینڈ ایز ہندوز ور اے میجورٹی اینڈ یو نو دیٹ مائٹ از رائٹ، اینڈ اتھارٹی جو ہے اسی کے پاس ہوتی ہے جس کے پاس میجورٹی ہے. سو جسٹ بیکاز آف دا ہیوج پریشر آف ہندوز دے ہیڈ ٹو چینج دیئر ڈیسیجن. سو اس طرح سے یہ پارٹیشن جو تھی یہ ریورس ہو گئی. سو دیٹس آل فرام مائی سائڈ. سو انشاءاللہ I will upload more videos for you. اللہ حافظ.